अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युंसरून ला यस्ततीऊन नस्रहुम वहुम लहुम जुंदुम मुहज़रून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द सना अल्लाह ताला की ज़ात वाला सफ़ात के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न जमाल साहिब शरफ़ कमाल पैगम्बर बेमसाल शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात के लिए। ये सूरह यासीन की 74 और 75 नंबर आयात हैं। इसमें अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद का ज़िक्र किया है। पहले तो अल्लाह ताला ने इंसानों पर अपने एहसानात का ज़िक्र किया था, और अब अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद का ज़िक्र किया है कि मैंने इंसानों पर कितने एहसानात किए हैं, और इंसान हैं कि वो मेरा शुक्रिया करने की बजाय मेरे अलावा दूसरों को अपना इलाह बना लेते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सबसे पहले तो आपसे ये हमारी गुजारिश है कि प्लीज़ हमारे इस गुफ्तगू को, इस वीडियो को ख़ुद भी देखें और दूसरों को भी शेयर करें, दावत दें, ताकि अल्लाह के दीन की बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें, और अगर अल्लाह ताला को मंजूर हो तो ये हमारी आखिरत में हमारी निजात का सबब बन जाए। अब हम चलते हैं अपने असल मज़मून की तरफ। तो अल्लाह फरमाते हैं वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युंसरून। वत्तख़ज़ू और उन्होंने बना लिए मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा आलिहतन कई इलाह लअल्लहुम युंसरून कि शायद उनकी मदद की जाए। ये हमेशा से ही मुशरिकीन का असूल है कि वो खाते तो अल्लाह का हैं, लेकिन इबादत दूसरों की करते हैं, उम्मीदें दूसरों से रखते हैं, अपनी जबीन नियाज को दूसरों के सामने अल्लाह के अलावा और लोगों के सामने झुकाते हैं। मसलन ईसाई हैं तो उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह के अलावा माबूद बना लिया। ये ज़रूरी नहीं है कि जिसे माबूद बनाया जाए वो अच्छा हो या बुरा हो। अगर तारीख़ का जायज़ा लिया जाए तो ये बात रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह नज़र आती है कि जिन जिन लोगों को भी काफिरों ने अपना माबूद बनाया, जिनके लकड़ और पत्थर के बुत बनाए, जिनको अपना हाजत रवा मुश्किल कशा बनाया, वो सब किसी न किसी हवाले से अल्लाह के प्यारे, अल्लाह के नेक लोग थे, और वो दरअसल इन बुतों की पूजा नहीं करते थे। दर हकीकत वो तसव्वुर में अल्लाह के इन नेक बंदों की ही पूजा और प्रस्तश करते थे, लेकिन महज तसव्वुराती तौर पर उनकी जो तस्वीर थी, जो बुत होते थे, उनको अपने सामने रखते थे। इसकी मिसाल कुछ इस तरह है जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तस्वीरें, उनके बुत, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बुत या तस्वीरें ईसाइयों ने बनाई। अपने आज भी आप उनके गिरजाघरों में जाकर देखें तो उन्होंने उनकी तस्वीरें लगा रखी हैं। इसी तरह ईसाइयों ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में यही अकीदा अपनाया, और बिल्कुल इसी तरह मुशरिकीन मक्का ने भी जो अल्लाह के अलावा माबूद बना रखे थे, उनके बारे में भी उनका यही ख्याल था कि अल्लाह जो हमारा पैदा करने वाला है, जो हमें रोज़ी देने वाला है, जो हमारी मुश्किलें हल करने वाला है, वो यकीनन अल्लाह ही है। ये जो हमने बुत बना रखे हैं ना, ये तो सिर्फ अल्लाह के यहाँ हमारे
سفارشی ہیں، وہ یقربون الی اللہ زلفیٰ، یہ اللہ کے پیارے ہیں، یہ اللہ کے قریبی ہیں، اللہ کے نیک لوگ ہیں۔ ہمارا عقیدہ صرف یہ ہے کہ ہم جو اپنی ان کے سامنے گزارش کرتے ہیں، یہ ہماری اس گزارش کو اللہ تک پہنچا دیتے ہیں۔ ہم چونکہ گناہ گار ہیں، اللہ ہماری کم سنتا ہے، ان کی زیادہ سنتا ہے، تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گے۔ تو اسی بنیاد پر، اسی بیس پر انہوں نے ان لوگوں کو اپنا معبود بنایا، جس کی اللہ تعالیٰ نے تردید کی، جن کی مذمت فرمائی۔ فرمایا وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ، کہ ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا الہ بنا لیا، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ یہ لوگ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی بن جائیں، اللہ کے ہاں ہماری مدد کریں۔ یہ نہیں کہ اللہ کے مقابلے میں، بلکہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی بن جائے اور ہماری سفارش کرے اور ہماری مدد کرے۔ تو انہی باتوں کی اللہ تعالیٰ نے تردید فرمائی ہے کہ یہ ایک باطل عقیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ان سفارشوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پر یہ فرمایا ہے کہ میں ہر آدمی کی دعا کو ڈائریکٹ سنتا ہوں، اس کو سنتا بھی ہوں، اس کو قبول بھی کرتا ہوں، اور ان کی تکلیف کو بھی دور کرتا ہوں۔ تو لہذا میرے بندوں کو چاہیے کہ وہ مجھے ہی پکاریں، مجھے سے اپنی تکلیفیں دور کروائیں، مجھے سے اپنے مسائل حل کروائیں، میرے ہی سامنے اپنی فریاد کریں۔ تو یہ جو بات ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا معبود بنا لیں، ان کو سفارشی بنا لیں، ان کو مشکل کشا بنا لیں، تو یہ عقیدہ عیسائیوں کا ہے، یہ عقیدہ یہودیوں کا ہے، یہ عقیدہ جو تھا وہ مکے کے مشرکین کا تھا، اور آج یہی عقیدہ ہندوؤں کا ہے، اور کچھ ہمارے مسلمانوں کا بھی یہ عقیدہ ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ان چیزوں سے ہم بچیں اور اپنے عقیدوں کی درستگی کریں۔ اللہ تعالیٰ کو اپنی روداد، اپنا دکھڑا، اپنی مصیبت سنانے کے لیے کسی اور کی ضرورت نہیں۔ آپ ڈائریکٹ اللہ کے ہاں کوئی بھی فریاد کر سکتے ہیں۔ یقیناً اگر آپ اللہ تعالیٰ کو بلائیں گے، پکاریں گے، اس کے سامنے اپنی فریاد کریں گے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی فریاد کو نہ صرف سنے گا بلکہ اس کو قبول بھی کرے گا اور آپ کی تکلیف کو بھی رفع کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے عقائد کو بہتر فرمائے اور ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔